अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज यूं ही मैंने अपनी मुहिम ऑल इंडिया महिला एम्पावरमेंट पार्टी, जो कि मेरी ज़िंदगी का मकसद और मेरी मुहिम बहुत सारी मुहिम्मात का हिस्सा है, उसके ताल्लुक़ से एक डेटा मेरे सामने मेरे ऐप ने, कुटुंब ऐप ने जब मेरे सामने पेश किया तो मुझे बड़ी मुसर्रत हुई, मुझे बड़ी खुशी हुई। इतनी बड़ी खुशी तब हुई थी जब कुटुंब ऐप टीम ने और उसके तमाम संस्थापक ने, इंतज़ामिया ने मुझे 1000 मेंबर मुकम्मल होने पर एक सर्टिफिकेट से नवाजा था। आज मुझे फिर एक गिनतियों का एक मजमुआ देख करके कि बड़ी खुशी हुई। वो कुछ इस तरह से था कि अब देश भर में मेरे अपने एक लोकल ऐप के ज़रिए से अफराद की जो एक तादाद है वो लगभग 2222 तक पहुंच चुकी है। तो इस मुहिम में मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रगुजार हूं जिसने दामे दरमे सुखने कदमे कलमे हर तरह से मेरी मुहिम का हिस्सा बन करके और मेरी काविशों को चार चांद लगाया। ऑल इंडिया महिला एम्पावरमेंट पार्टी के माइनॉरिटी विंग का कुल हिंद सदर होने के नाते से मेरे ज़िम्न में, मेरे अगुवाई में और मेरी पेशवाई में लोगों की ये गिनतियों का एक सिलसिला 2222 यानी 2222 अफराद का ये मुल्क गिर एक काफ़िला मुझे बड़ी मुसर्रत और मुझे बड़ी खुशी महसूस कराता है। इस तरह से हमारी पार्टी के, मुझे उम्मीद है कि तमाम कारकुनान, तमाम मेंबरान और तमाम ओहदेदारान अपनी मुहिम और अपनी कोशिशों में मुस्तैदी के साथ लगे रहेंगे तो इस तरह से ये काफ़िला आगे बढ़ेगा और आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा की जुस्तजू और सोच और उनकी फ़िक्र बेहतर से बेहतर कारकर्दगी करती हुई, उनकी वो जो एक पुरानी रविश रही है कि लाखों करोड़ों रुपयों से हज़ारों लाखों अफराद को तसल्ली और तशफ़ी और उनके इत्मीनान और उनकी राहत का काम किया करते थे, एक बार फिर से वो उस काम में, मुहिम में शरीककार हो सकेंगे। और हम लोगों की इस कोशिश से, हम लोगों की इस जुस्तजू से ज़रूरतमंदों की एक खोज हम निकाल करके उन तक पहुंचा सकेंगे कि वाकई में कौन लोग इस चीज़ के मुस्तहिक है कि उनको मदद पहुंचाई जाए। मैं इस मुहिम, इस पार्टी ऑल इंडिया महिला एम्पावरमेंट पार्टी के ताल्लुक़ से इतना बताना चाहता हूं कि जो लोग दीनी एतबार से सोचते हैं और जो लोग दुनियावी एतबार से सोचते हैं, दोनों के लिए मेरे पास ऐसी बातें हैं कि दीनी नज़रिया अगर सोचा जाए तो कोई दीन, चाहे वो मज़हब इस्लाम हो, बुद्धिस्ट मज़हब हो, हिंदुत्व मज़हब हो, क्रिश्चियन मज़हब हो, सिखिज़्म हो, कोई भी मज़हब हो, बगैर सियासत में, बगैर सामाजिक इंतज़ाम और इंसराम के वो आगे नहीं बढ़ पाया है। और दीनी एतबार से अगर सोचा जाए तो सियासत दीन का एक हिस्सा है। अल्लामा इकबाल का शेर है कि जलाले पादशाही हो कि जमहूरी तमाशा हो, जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। कि अगर दीन से सियासत को और सियासत से दीन को अगर हटा देंगे तो जुल्म जबर और बदनज़मी ही का एक चर्चा होगा और एक समझिए कि उन्हीं का बोलबाला होगा। आज मुल्क, ख़ास तौर से मुल्क, दुनिया के हालात तो देख ही रहे हैं, ख़ास तौर से मुल्क हिंदुस्तान में आप देखेंगे कि जिनके दबदबे हैं, जिनके वर्चस्व हैं, जिनके अपने मामलात समझिए कि चल रहे हैं, वो लोग अपनी चीज़ों का नफाज कर रहे हैं। किसी को चाहते हैं तो उनको हटाते हैं, किसी को चाहते हैं तो उनको मरवाते हैं, किसी को चाहते हैं तो उनको दबोचते हैं और उनको दबाते हैं। हर तरह से वो अपना काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो गलत कर रहे हैं, वो सही है, वो एक अलग मसला है, लेकिन वो अपना काम कर रहे हैं, वो अपना काम कर रहे हैं। हमें तकलीफ़ हो रही है तो तकलीफ़ होती रहेगी अगर हम इसके हकीकी पहलू को नहीं देखेंगे। हमें उसके हकीकी पहलू को देखना होगा। हकीकी पहलू ये है कि उन्होंने अपना काम जारी व सारी रखा हुआ है, हमने अपना काम रोका हुआ है। अब हम जितना चाहें चीख लें, चिल्ला लें कि हमारे साथ जुल्म हुआ, उनके साथ जुल्म हुआ, ये नहीं करना था, वो नहीं करना था, तो ऐसा नहीं हो सकता। जो लोग अपनी सियासत में, अपनी निज़ामत में और अपने तमाम तहरीकात में आगे हैं, वो अपनी चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं, अपनी चीज़ों को नाफिज कर रहे हैं। उस चीज़ों के नफाज में जिसकी ज़रूरत हो रही है उस चीज़ को वो कर रहे हैं। और हम ख़ास तौर से अक़लियती लोग, अक़लियती तबका हिंदुस्तान का, ख़ास तौर से मुसलमान, आज कहते हैं कि बहुत एक छोटी सी मिसाल देते हैं कि हम अपने मोहल्ले के उन मुर्गों की बॉयलर की दुकानों पर पड़े हुए मुर्गों की तरह से हैं कि एक को वो कसाई निकाल करके ज़बह कर देता है,
وہ تھوڑا سا چیختا چلاتا ہے جس کو ذبح کیا جاتا ہے، بقیہ دوسرے یہ سوچتے ہیں کہ میں تو محفوظ ہوں۔ پھر ایک کا نمبر آتا ہے، پھر دوسرے کا نمبر آتا ہے، اسی طرح سے تیسرے کا نمبر آتا ہے، اور شام تک سارے لوگوں کا صفایا ہو جاتا ہے۔ تو ہم مسلمان خاص طور سے ہندوستان کے وہ لوگ ہیں جن کی مثال بوائلر مرغوں کی طرح ہے کہ ایک ایک کر کے ان کا صفایا کر دیا جائے گا، وہ صرف کڑ کڑ کر کے اسی میں رہ جائیں گے اور ان کا کبھی کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ لہٰذا لوگ اپنی چیزوں کا نفاذ کر رہے ہیں، کسی کو راستے سے ہٹا رہے ہیں، کسی کو راستے میں لا رہے ہیں، کسی کو کچھ بھی کر رہے ہیں، کسی کو عہدے دے رہے ہیں، کسی کو عہدوں سے ہٹا رہے ہیں۔ ہم ان کے سامنے کچھ نہیں کر رہے ہیں، اس لیے ہم کو برا لگ رہا ہے۔ ہم کو برا نہیں لگنا چاہیے، کیونکہ جو اس جگہ پر ہوگا وہ اپنی چیزوں کا نفاذ کرے گا ہی کرے گا۔ کل ملا کر کے میرے کہنے کی، میری خوشی کا آج یہ سبب ہے، وجہ ہے کہ الحمدللہ میرے ایک ہند سے نے ایک مجھے آج اس چیز کی خوشی مہیا کرائی ہے کہ میں آپ لوگوں کے سامنے ہوں۔ آپ لوگوں سے اس بات کی گزارش لے کر کے میں نیک تمنائیں دیتا ہوں اور نیک خواہشات رکھتا ہوں کہ ایک انسان اگر زندہ ہے تو اسے انسانیت کے زمرے میں زندہ رہنا چاہیے، ورنہ صرف اور صرف اگر اپنے بال بچوں، اپنے کنبہ قبیلے، اپنے پریوار کے لیے صرف زندہ رہنا ہے تو ان چولاپایوں میں، ان جانوروں میں اور ان بے حس لوگوں میں کوئی فرق نہیں ہے جو صرف اور صرف اپنے کے لیے جیتے ہیں۔ انسان پیدا اس لیے کیا گیا ہے کہ وہ اپنے ساتھ ساتھ اوروں کے لیے بھی جیے۔ انسانوں میں اور چوپایوں اور جانوروں میں فرق یہی ہے کہ چوپائے اور جانور صرف اپنے لیے جیتے ہیں، انسان وہی ہے جو دوسروں کے لیے جیتا ہے۔ لہٰذا ہم خود بھی بیدار ہوں، اپنی قوم کو بھی بیدار کریں، ملک میں حب الوطنی اور محبت کا پیغام پہنچائیں، بھائی چارہ کو نافذ کریں۔ ان چیزوں کے پیغام کے ساتھ آل انڈیا مہیلا امپاورمنٹ پارٹی کا پورا پلیٹ فارم آپ تمام لوگوں کے لیے کھلا ہوا ہے۔ آئیے اپنی سوچ کو یہاں سے نافذ کیجیے، اپنی اچھی سوچ کو پھیلائیے اور عالمہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کی تمام قد و کاوش کو ملک گیر پیمانے پر تشہیر دیتے ہوئے اپنی بھی ایک بھومکا ادا کیجیے، اپنے وجود کا کم از کم ایک ثبوت دیجیے۔ میرا ایسا ماننا ہے کہ آپ لوگ اگر 24 گھنٹے میں چند ایک منٹ قوم کے لیے بھی نکالتے ہیں، نگیٹو ہونے سے کوئی فائدہ نہیں۔ بس آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اگر اس جگہ پر ہم ہوتے تو کیا کر رہے ہوتے۔ آج وہ اس جگہ پر ہیں تو اپنی ضرورت کے ہر کام کر رہے ہیں، بس فرق یہ ہے کہ وہ کر رہے ہیں، ہم کچھ کر نہیں رہے ہیں۔ اس لیے بہت افسوس کے ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہماری قیادت کو اور ہماری سیادت کو ختم کیا جا رہا ہے۔ بس چند ایک لوگ وہی رہ جائیں گے جو غداری کر رہے ہیں اور ان کے ہاتھوں سے کھیل رہے ہیں، ان کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں۔ بہت سوجھ بوجھ اور بہت ہوش مندی کی ضرورت ہے، سوچنے کی ضرورت ہے، تنہائی میں بیٹھ کر کے سوچنے کی ضرورت ہے۔ جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں جا کر کے بیٹھا کرتے تھے اور بہت غور و فکر کیا کرتے تھے، نتیجے کے طور پر اللہ رب العالمین نے انہیں علم کی اس روشنی سے روشناس کرایا کہ آج پوری دنیا جگمگا رہی ہے۔ لہٰذا سوچئے، غور کیجئے، فکر کیجئے کہ آپ کہاں ہیں، ہم کہاں ہیں، ہماری قوم کہاں ہے، لوگ کہاں ہیں۔ دنیا گئی چاند ستاروں سے بھی آگے، دنیا گئی چاند ستاروں سے بھی آگے، اور ہم مسلح پہ صرف دعا مانگ رہے ہیں۔ کچھ اس طرح سے ہماری حالت ہے۔ صرف دعاؤں سے سب کچھ نہیں ہونے والا ہے۔ اگر صرف دعاؤں سے سب کچھ ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ بدر میں جانے کی ضرورت نہ پڑتی۔ لہٰذا دعاؤں کا بھی استعمال کیجئے، دعاؤں سے باہر نکل کر کے اقدامات کے بھی آپ لوگ ناخن لیجئے۔ انشاءاللہ تعالی تبدیلی آئے گی۔ افسوس کی دنیا سے نکل کر کے کچھ عمل پر ہم لوگ اتر آئیں گے تو ہمارے وجود کے ساتھ ساتھ ہماری بساط بھی ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔